बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ऑन न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन। सबसे पहले शामिल करते हैं कुछ इलाकाई खबरें। पुलिस थाना अहमदनगर की हदूद मौजा गन्यावाला में बासर कब्जा माफिया की गरीब मेहनत का शख्स की दुकान पर कब्जा करने की कोशिश, दुकानों की छतें उखाड़ दी। पुलिस मुलजमान के खिलाफ कार्रवाई करने की बजाय इनकी पुश्त पनाही करने लगी। मुतासरा खानदान कब्जा माफिया और पुलिस के खिलाफ सरापा एहतजाज। मौजा गन्यावाला के रहायशी मोहम्मद रशीद मुगल और इनके बेटे फैसल मुगल ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा है कि हमारे बड़ों ने 1966 में मियां मोहम्मद अली चीमा से 12 मरला जमीन खरीदी, जिसकी रजिस्ट्री और इंतकाल हमारे नाम पर है। हमने इस जमीन पर मकान और 5 दुकानें बनाई हुई हैं। मियां मोहम्मद अली की वफात के बाद इसका बेटा मुनव्वर हुसैन चीमा और पोते नसर हुसैन, मुबशर हुसैन, जफर हुसैन वगैरह हमें आए रोज हरासा करते हैं, हमारी दुकानों पर कब्जा करना चाहते हैं, हमें संगीन नताइज की धमकियां देते हैं। कुछ अरसा कबल भी उन्होंने जबरदस्ती हमारे घर में घुसकर दुकानों की छत उखाड़ दिए, हमें तशद्दुद का निशाना बनाया। हमने इनके खिलाफ कार्रवाई के लिए पुलिस थाना अहमदनगर में दरख्वास्त दी, मगर तफ्तीशी नवाज वड़ाइच ने मुकदमा दर्ज करने की बजाय हमें हवालात में बंद कर दिया। आज तक हमारा मुकदमा दर्ज ना हो सका। मुलजमान से हमें जान का खतरा है, वो अभी आए रोज हमारी दुकानों पर कब्जा करने की कोशिश करते रहते हैं। उन्होंने कहा कि पुलिस के आला हकाम मामला का नोटिस लें और हमें तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए और मुलजमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया जाए। खबर शामिल करते हैं मलिक सजाद की रिपोर्ट के मुताबिक आज मोरखा 1 मार्च 2023 को सिटी ग्रामर स्कूल एंड कॉलेज के सालाना रिजल्ट दिए जाने की तकरीब का एहतमाम किया गया। मोहम्मद नवाज दीरत सूबाई EPI चेयरमैन पंजाब वैक्सीनेटर्स वेलफेयर फेडरेशन के बतौर मेहमान खसूसी शिरकत की। पोजीशन हासिल करने वाले बच्चों में शील्ड तकसीम की गई। इस मौका पर खिताब करते हुए मोहम्मद नवाज दीरत सूबाई EPI चेयरमैन पंजाब वैक्सीनेटर वेलफेयर फेडरेशन ने शानदार रिजल्ट पर सिटी ग्रामर स्कूल एंड कॉलेज के डायरेक्टर अतीक को और स्कूल इंतजामिया को मुबारकबाद पेश की। इस मौके पर भरपूर तरीके से वेलकम करने पर अतीक मलिक का शुक्रिया अदा किया गया। आखिर में कारी फैज अल हसन से अदारे के दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की के लिए खसूसी दुआ कराई गई। खबर शामिल करते हैं ननकाना साहब से। मलिक सजाद की रिपोर्ट के मुताबिक हाउसिंग कॉलोनी नज़द मार्बल फैक्ट्री कूड़े में पड़ी नामौलूद बच्ची की डेड बॉडी की इतला मिली। इतला पाकर रेस्क्यू 1122 का अमला वहां पहुंचा। रेस्क्यू अमला ने नामौलूद बच्ची को डेड बॉडी कूड़े से निकाल कर डेड बॉडी शीट में कवर करने के बाद डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल ननकाना साहब मुंतकिल कर दिया। मरी से खबर शामिल करते हैं। मजहर महमूद अब्बासी की रिपोर्ट के मुताबिक यूनियन कौंसिल दरिया गली के लिए एक और बड़ा एजाज। डॉक्टर अली ITMO अब्बासी को यूनिवर्सिटी पोस्ट डॉक्टर फेलोशिप अवार्ड से नवाजा गया। इनकी तहकीकी तजवीज़ को रूसी फेडरेशन की वफाकी वजारत की सिलेक्शन कमेटी ने मुतफ़िका तौर पर कबूल कर लिया है। इस प्रोग्राम के जरिए हर साल दुनिया भर में सिर्फ 6 दरख्वास्तें सिलेक्शन कमेटी के जरिए सपोर्ट की जाती हैं। डॉक्टर अली अब्बासी बावकार फेलोशिप अवार्ड हासिल करने वाले पहले पाकिस्तानी बन गए। डॉक्टर अली मवाद बराए डी एडवांस 2 तवानाई और माहौलियाती एप्लीकेशंस के शोबे में तहकीक करेंगे और साथ ही साथ सनती तावन PhD और मास्टर्स स्कॉलर्स की निगरानी और यूनिवर्सिटी सेंट ITMO पीटर्सबर्ग रूस में सेमिनार की सरगर्मियों के फ़राइज़ भी सर अंजाम देंगे। डॉक्टर अली अब्बासी दौरान तालीम भी मुख्तलिफ दौरों पर बाहर के ममालिक में माहौलियाती आलूदगी अपनी तहकीक कर चुके हैं। डॉक्टर अली अब्बासी ने अपनी तालीमी काबिलियत और मेहनत से वालिदैन और ख़ानदान का नाम रोशन किया। वहीं मलका को हिसार मरी और अपने इलाके की पहचान मुल्क और बैरून मुल्क में करवाई। डॉक्टर अली अब्बासी मरी के पहले नौजवान हैं जिन्होंने 3.5 साल के अरसा में PhD फिजिक्स की डिग्री हासिल की। डॉक्टर अली अब्बासी की इस काबिलियत पर अहले इलाका अजीज़ो कारब ने मुबारकबाद दी और मजीद कामयाबियों के लिए भी नेक तमन्ना का इजहार किया। मरी से खबर शामिल करते हैं। मजहर महमूद अब्बासी की रिपोर्ट के मुताबिक बहारा कहू फ्लाई ओवर पर दूसरा हादसा। पहले हादसे में 3 से 4 कीमती जानों का नुकसान हुआ। आज सुबह दूसरा हादसा रूनमा हो गया। मौजाना तौर पर किसी जानी नुकसान की इतला मौसूल नहीं हुई। मरी और कश्मीर की ट्रैफिक को रोक दिया गया है। जेरे तामीर पुल के बीम टूट कर गिर गए। नाकस मटीरियल और माफिया से अवाम की जान व माल का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाया जाए। खबर शामिल करते हैं आरावाला से। मियां जाकिर हुसैन मोहल की रिपोर्ट के मुताबिक सिटीजन एक्शन मूवमेंट के सदर शेख मोहम्मद इब्रार एडवोकेट की MSTHQ अस्पताल डॉक्टर राना साजिद याकूब डिस्पेंसर और दीगर करप्ट अमला के खिलाफ धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस। THQ अस्पताल में होने वाली करप्शन के सबूत सामने ले आए। MSTHQ अस्पताल डॉक्टर साजिद राना को फौरी तब्दील करने का मुतालबा कर दिया। तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल में होने वाले ताली मेडिकल अवाम के लिए दर्द सर बन गए हैं। इन मेडिकल की वजह से कई बेगुनाह लोग पाबंद सलासल रह चुके हैं। मरीजों से इमरजेंसी अद्वियात बाहर के मेडिकल स्टोर्स से मंगवाई जाती हैं, जिससे गरीब आदमी का इस्तेहसाल हो रहा है। शेख अबरार एडवोकेट का कहना था कि मेरा कोई सियासी एजेंडा नहीं है, मेरी काविश
پیش اس علاقے کے باسیوں کے لیے ہے۔ سیکرٹری صحت پنجاب کے حالیہ دورے پر بات کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ ان کا دورہ سوائے TADA کے کچھ نہ تھا۔ غریب اپنی روداد سنانے کے لیے جان دینے تک تیار تھا، مگر سیکرٹری صحت نے اس کی بات تک نہ سنی اور اسپتال کے گنڈوں نے سائل سمیت کوریج کے لیے آنے والے صحافیوں کو بھی دھکے دیے، جس کی میں بھرپور مذمت کرتا ہوں۔ شیخ محمد ابرار ایڈوکیٹ نے مزید کہا کہ آج اگر ہونے والی پریس کانفرنس پر افسران بالا نے نوٹس نہ لیا تو جلد اسپتال کے سامنے شہر کی تمام تاجر تنظیموں اور دیگر معززین کے ہمراہ ایک بڑا احتجاجی کیمپ لگایا جائے گا۔ MS رانا ساجد کی تبدیلی تک کیمپ جاری رہے گا۔ خبر شامل کرتے ہیں ہارون آباد سے ہمارے نمائندے مظفر علی سحر کی رپورٹ کے مطابق پنجاب کالج ہارون آباد نے اگلے تعلیمی سیشن کے لیے ہارون آباد کے ذہین اور محنتی طلباء و طالبات کو فرسٹ ایئر میں داخلہ اور تعلیمی مراحل کے لیے اسکالرشپ کی فراہمی کے میرٹ کا تعین کرنے کے لیے ہارون آباد برین ٹیسٹ کا انعقاد کیا گیا، جس میں علاقہ بھر کے تعلیمی اداروں کے جماعت دہم کے طلباء و طالبات نے بھرپور شرکت کی۔ پرنسپل احمد رضا وٹو نے برین ٹیسٹ میں شرکت کے لیے آنے والے طلباء و طالبات کو خوش آمدید کہا اور اغراض و مقاصد پر روشنی ڈالتے ہوئے باصلاحیت بچوں کی تعلیمی قابلیت کو مثبت انداز میں پروان چڑھانے کی کاوش کا ایک پہلو قرار دیا اور کہا کہ ہمارے ادارے کا مقصد علاقے کی بہترین ٹیلنٹ کو ایک پلیٹ فارم تک فراہم کرنا ہے اور ہمارے ادارے کا مقصد علاقے کے بہترین ٹیلنٹ کو ایک پلیٹ فارم مہیا کرنا ہے اور ہم جہت صلاحیتوں کو نکھارنے میں ہم اپنا حصہ ڈال کر ہارون آباد کی تعلیمی میدان میں بہترین پوزیشن کے لیے ہر ممکن کاوشیں بروئے کار لائیں گے۔ ہارون آباد کے بچوں کی تعلیمی قابلیت اپنی مثال آپ ہے اور برین ٹیسٹ اس سلسلے میں سنگ میل ثابت ہوگا اور بچوں کی بھرپور شرکت ایک ریکارڈ اور اس برین ٹیسٹ میں کامیاب بچوں کو انعامات پیش کیے جائیں گے، جس سے بچوں کی تعلیمی صلاحیتوں کو سنوارنے میں مدد ملے گی۔ سب سے پہلے تو میں آپ سب لوگوں کو مبارکباد دوں گا کہ آپ نے برین آف ہارون آباد میں حصہ لیا اور ایک دعا کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو آپ کی امیدوں سے بڑھ کر عطا کرے۔ آپ لوگ نیکسٹ اپنے 10th کلاس کے اینول ایگزام میں جانے والے، ابھی اپریل میں آپ کے ایگزام ہونے والے ہیں، آپ اس کی ٹیسٹ سیریز اور اس کی تیاریاں کر رہے ہوں گے، تو اللہ تعالیٰ آپ کو اس کی بھرپور انداز میں تیاری کرنے کی توفیق عطا کرے۔ بیٹا یہ جو برین آف ہارون آباد کا ٹیسٹ ہے، ہر سال پنجاب کالج ہارون آباد اور اس کے گرد و نواح کے تمام بچوں کو دعوت دیتا ہے کہ وہ آئیں اور اپنا ٹیلنٹ شو کریں۔ آپ کو ایک پلیٹ فارم مہیا کیا جاتا ہے جہاں پر آپ اپنے پچھلے ادارے کا نام روشن کر سکتے ہیں آ کر اور اپنے اساتذہ کا نام روشن کر سکتے ہیں۔ پھر اس کا بیٹا آپ کو فائدہ کیا ہوتا ہے؟ اس میں خبر شامل کرتے ہیں خان بیلا IG موٹر وے پولیس خالد محمود، DIG موٹر وے سینٹرل زون ملک ندیم کھوکھر سیکٹر کمانڈر SP رانا سرفراز کی ہدایات پر موٹر وے پولیس بیٹ نمبر 22 کے افسران کو سال 2022 میں بہترین کارکردگی پر 25 لاکھ روپے سے زائد رقم کی چیک دیے گئے۔ چیک بہترین کارکردگی دکھانے والے افسران کو IG موٹر وے پولیس خالد محمود، DIG ملک ندیم کھوکھر موٹر وے سینٹرل زون سیکٹر کمانڈر SP رانا سرفراز کی ہدایات پر دیے گئے ان افسران کو چیک دیے گئے ہیں جنہوں نے موٹر وے پر شہریوں کی مدد، چلان، حادثات، دیگر معاملات کو احسن طریقے سے سر انجام دیتے ہوئے فرض شناسی کا مظاہرہ کیا۔ ہم امید کرتے ہیں کہ بیٹ 22 کے افسران ہمیشہ ایسے ہی محنت اور لگن سے ڈیوٹی سر انجام دیں گے اور ہمیشہ اپنے ادارے کا روشن چہرہ عوام کے سامنے لائیں گے۔ خبر شامل کرتے ہیں تحصیل پریس کلب احمد پور سیال کے سال 2023 کے لیے منتخب عہدیداران کی تقریب حلف برداری منعقد ہوئی۔ اس حوالے سے تفصیلات بتا رہے ہیں چودھری محمد شکیل اپنی اس رپورٹ میں۔ تحصیل پریس کلب احمد پور سیال کے سال 2023 کے لیے 9 منتخب عہدیداران کی تقریب حلف برداری دفتر تحصیل پریس کلب تحصیل کچہری احمد پور سیال میں منعقد ہوئی۔ نقابت کے فرائض سینئر صحافی تنویر حسین نے سر انجام دیے۔ سابق صدر تحصیل پریس کلب احمد پور سیال حبیب مہدی منظر نے 9 منتخب عہدیداران سے ان کے عہدوں کا حلف لیا۔ انہوں نے فرداً تمام عہدیداران اور ممبران کو مالائیں پہنا کر ان کی عزت افزائی بھی کی۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے چیئرمین چودھری غلام مصطفیٰ گجر، صدر منور علی میو اور جنرل سیکرٹری محمد متین میو نے معاشرتی برائیوں کو بے نقاب کرنے کے عزم کا اعادہ کیا۔ معاشرے میں جو صحافی ہے اس کا بڑا اہم کردار ہے،
اس لیے بحیثیت صحافی اور اپنے دیگر دوستوں کے ہمراہ کوشش کریں گے کہ معاشرے کی جو برائیاں ہیں ان کو بے نقاب کریں گے اور اصلاح کی کوشش کریں گے انشاءاللہ۔ جی میں پوری پریس کلب احمد پور سیال کے صحافیوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے اس سال مجھے صدر چنا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں بطور جنرل سیکرٹری تحصیل پریس کلب احمد سیال احمد سیال کے تمام صحافیوں کے حقوق کا تحفظ کروں گا، اور میری کوشش ہوگی کہ ان کے لیے گورنمنٹ سے کالونی منظور کرائی جائے اور تمام اداروں میں عزت نفس کو بحال کیا جائے، اور معاشرے میں موجود اداروں کے ساتھ اچھی کوارڈینیشن کر کے احمد پور سیال کے مسائل کو اجاگر کیا جائے اور ان کے حل کے لیے اقدامات کیے جائیں۔ اختتام پر ملکی اور پریس کلب کی سلامتی اور سربلندی کے لیے خصوصی دعا بھی مانگی گئی۔ محمد شکیل، آن نیوز، احمد پور سیال۔ خبر شامل کرتے ہیں احمد پور سیال گڑھ مہاراجہ میں نمبرداری کنونشن منعقد ہوا، جس سے خطاب کرتے ہوئے اسسٹنٹ کمشنر احمد پور سیال محمد عارف قریشی نے کہا، دیکھیے چودھری محمد شکیل کی اس رپورٹ میں۔ اسسٹنٹ کمشنر احمد پور سیال محمد عارف قریشی نے تحصیل بھر کے نمبرداران سے میٹنگ کی۔ میٹنگ میں آبیانہ اور تاوان کی ریکوری کے عمل کو تیز کرنے کی ہدایات جاری کی گئیں۔ گڑھ مہاراجہ میں نمبرداری کنونشن سے خطاب کرتے ہوئے اسسٹنٹ کمشنر احمد پور سیال محمد عارف قریشی نے کہا کہ آبیانہ اور تاوان کی ریکوری بورڈ آف ریونیو کی طرف سے نمبرداروں کا فرض اولین ہے۔ انہوں نے کہا کہ احمد پور سیال میں ریکوری کے اہداف کو حاصل کرنے کے لیے تمام نمبرداران کو ان کے فرائض کی بجا آوری کے لیے تعارفی میٹنگ کا انعقاد کیا گیا ہے تاکہ ریکوری مہم کو پہلے سے بھی زیادہ تیز کیا جا سکے۔ انہوں نے کہا کہ نمبردار ہمارے بازو ہیں اور ہم نے انہی کے ذریعے ریکوری کرنی ہے۔ کوشش کی جائے کہ کوئی وصولی التوا کا شکار نہ ہو، کیونکہ گورنمنٹ کے پاس جتنے زیادہ پیسے ہوں گے اتنا ہی عوام الناس کو فائدہ ہوگا، کیونکہ ٹیکسز ہمارے مفاد ہیں۔ محمد شکیل، آن نیوز، احمد پور سیال۔ خبر شامل کرتے ہیں لاڑکانہ سے ہمارے بیورو چیف اسد اللہ شیخ کی رپورٹ کے مطابق کمشنر لاڑکانہ ڈویژن گھنور علی لغاری نے قومی بائی لیڈیز کلب لاڑکانہ میں خواتین کے عالمی دن کے حوالے سے منعقدہ پروگرام کا افتتاح کیا۔ ڈپٹی کمشنر لاڑکانہ رابعہ سیال اور اسسٹنٹ کمشنر شاہدہ پروین بھی ان کے ہمراہ تھی۔ اس موقع پر کمشنر نے کہا کہ لاڑکانہ کی خواتین میں بڑا شعور ہے اور ان کے شعور کو پوری دنیا نے سراہا ہے۔ سندھ حکومت لیڈیز کلب کو جم کا تحفہ دے رہی ہے، اس سے خواتین اپنی صحت کا خاص خیال رکھ سکیں گی۔ ڈپٹی کمشنر لاڑکانہ رابعہ سیال نے کہا کہ خواتین کے بغیر ہمارا معاشرہ نامکمل ہے، اس دور میں عورت اور مرد شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ اسسٹنٹ کمشنر لاڑکانہ شاہدہ پروین نے کہا ہے، عورت اس دھرتی کی خوبصورتی ہے۔ ہم قومی بائی لیڈیز کلب کے انتظامیہ کو شاندار پروگرام کے انعقاد پر سلامی پیش کرتے ہیں۔ اس موقع پر مختلف اسکولوں کے بچوں نے ٹیبلوز پیش کیے، جبکہ کمشنر لاڑکانہ اور ڈپٹی کمشنر لاڑکانہ نے اسناد شیل اور انعامات تقسیم کیے۔ کمشنر لاڑکانہ نے قومی بائی لیڈیز کلب کی نئی جم بلڈنگ کا بھی افتتاح کیا اور اس نے کلب میں سامان دیکھا، جبکہ پروگرام میں مختلف مصنوعات کے اسٹال بھی لگائے گئے تھے، جہاں سے خواتین نے بڑی تعداد میں خریداری کی۔ خبر شامل کرتے ہیں ساہیوال کے نواحی گاؤں 138 9L میں لاکھوں روپے کی لاگت سے تعمیر ہونے والی سیوریج چند دن بعد ہی خستہ حالی کا شکار۔ ٹھیکیدار نے کافی گھروں کو پلی تک نہیں بنائی اور سڑک پر پڑی مٹی کو بھی نہیں اٹھایا۔ اہل علاقہ شدید احتجاج اور کمشنر ساہیوال، ڈی سی ساہیوال، وزیر اعلیٰ پنجاب اور وزیر اعظم پاکستان سے نوٹس لینے کی اپیل۔ مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے محمد عمران کھوکھر سے۔ جی عمران، آگاہ کیجیے گا۔ خبر شامل کرتے ہیں دعوت اسلامی پاک پتن کے زیر اہتمام عظیم النشان دستار فضیلت اجتماع کا انعقاد کیا گیا، جس میں تمام شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والی سیاسی سماجی شخصیات نے شرکت کی۔ اجتماع میں نگران دعوت اسلامی پاک پتن حافظ امین اطاری، سجادہ نشین آستانہ عالیہ انتالی شریف پیر فیض الحبیب اشرفی، سابقہ MPA پاک پتن میاں نوید علی، سابقہ چیئرمین بلدیہ چودھری مظفر اقبال ایڈوکیٹ اور حاجی عبدالقیوم نے شرکت کی۔ اجتماع میں کثیر عاشقان رسول نے شرکت کی، جس میں شیخ الحدیث حضرت علامہ مولانا مفتی محمد ہاشم خان اطاری نے خصوصی خطاب فرمایا۔ اس موقع پر دعوت اسلامی کے شعبہ جامعۃ المدینہ پاک پتن سے درس نظامی عالمی کورس فراغ التحصیل ہونے والے 108 علماء کرام کی دستار بندی کی گئی اور ساہیوال بورڈ سے امتیازی نمبر لے کر اسکالرشپ حاصل کرنے والے 13 طلباء کے درمیان انعامات تقسیم کیے گئے۔ آخر میں ملک و قوم کی سلامتی کے لیے دعائیں کی گئی۔ خبر شامل کرتے ہیں اسسٹنٹ کمشنر سیالکوٹ ہیومن ریسورس اسما خلیل کی نجی اسکول کی تقریب میں
शिरकत, जबकि तकरीब में तलबा के लिए खेलों के मुकाबले जात और इनकाद किया गया। डिवीजनल ब्यूरो चीफ वहीद इकबाल की रिपोर्ट के मुताबिक तलबा के माबैन इंटर हाउस रस्सा कशी, लॉन्ग जंप समेत एथलेटिक के मुकाबले जात मुनक्किद किए गए, जबकि तलबात ने मुल्क के चारों सूबों की सकाफत और कल्चर को उजागर करने के लिए रंगारंग टैबलो शो और बच्चियों ने पीटी शो का मुजाहरा भी किया। इस मौके पर सदर वुमेन चैम्बर ऑफ कॉमर्स डॉक्टर मरियम नुमान भट्ट, प्रिंसिपल समीना खलील और वाइस प्रिंसिपल फातिमा उमर के अलावा कसीर तादाद में तलबा और इनके वालिदैन ने शिरकत की। तकरीब से खिताब करते हुए असिस्टेंट कमिश्नर ह्यूमन रिसोर्स इस्मा खलील ने कहा कि बच्चियों को आला तालीम के जेवर से आरास्ता किए बगैर मुल्की तरक्की का ख्वाब शर्मिंदा ताबीर नहीं हो सकता और हमारी खवातीन मेहनती और काबिल हैं। जरूरत इस अमल की है कि इनके आगे बढ़ने की मुसावी मौका फराहम किए जाएं। पाकिस्तान की बेटियां पुरअज़म और बहादुर भी हैं और वो तालीम के साथ साथ हर शोबा में अपनी सलाहियतों का लोहा मनवा रही हैं। खबर शामिल करते हैं साधु की ट्रेन हादसा, एक शख्स जान बहक। मोहम्मद नवीद गुराई की रिपोर्ट के मुताबिक साधु की ट्रेन हादसे में एक शख्स हलाक हो गया। रेस्क्यू जराये के मुताबिक सलार फाटक के करीब एक नामालूम शख्स की लाश बरामद हुई। ट्रेन की टक्कर से जान बहक होने वाली अफराद की शिनाख्त नहीं हो सकी। रेस्क्यू टीम ने मौके पर पहुंचकर डेड बॉडी सिविल अस्पताल कामों की मुंतकिल कर दी। खबर शामिल करते हैं नारोवाल ब्यूरो चीफ हाफिज अब्बास हैदर की रिपोर्ट के मुताबिक करतारपुर राहदारी ने 75 साल से बिछड़े एक और खानदान को मिलवा दिया। सगे भाइयों गुलाम मोहम्मद और दिया सिंह के खानदान 75 साल मिले तो एक दूसरे को गले लगाया लिया। जज्बाती मनाजिर देखने को मिले। तकसीम बरसगीर के वक्त हरियाणा के रिहायशी 10 साल का मोहम्मद शरीफ को अपने वालिद गुलाम मोहम्मद के हमरा अपने चचा दिया सिंह और इसके 2 साला बेटे अवतार सिंह से जुदा होना पड़ा। गुलाम मोहम्मद और दिया सिंह मुलाकात के इंतजार में दुनिया से रुखसत हो गए। खबर शामिल करते हैं मशकाफ से कबायली रहनुमा वडेरा हाजी जफर खोसा की तरफ से एशिया पाकिस्तान पीपल पार्टी के रहनुमा मीर अली अहमद अबाबकी, मीर अब्दुल सलाम रसाई, मलिक नूर मोहम्मद लोनी वडेरा, मोहम्मद शरीफ खोसा, मीर सरफराज खोसा, मीर जिशान खोसा वडेरा, फहीम खोसा वडेरा, अरफान खोसा, मीर हफीज रसानी, कबाइल शख्सियत मलिक सजाद खान, मलिक साजिद खान बंगलजई, मीर बाबल बंगलजई, हाजी हनीफ बंगलजई व दीगर मोतबरीन शरीक हैं। ठट्ठा से रिपोर्ट कर रहे हैं ब्यूरो चीफ नज़ीर अहमद कुरैशी। द बेजी पंप स्टेशन पर बिजली के ब्रेकडाउन के बाद कराची को पानी फराहम करने वाली 2 पाइपलाइन फट गई। आरसीसी पाइपलाइन नंबर 1 और 72 इंच कतर की पाइपलाइन नंबर 5 फट गई है। पंपिंग स्टेशन के 4 पंप मुकम्मल बंद हो गए। वाटर बोर्ड इंतजामिया मुतासरा पाइपलाइनों का मरम्मती का काम शुरू ना हो सका। कराची के मुख्तलिफ इलाकों कोरंगी, कायदाबाद, लांडी, मलीर शाह, लतीफ टाउन, गुलशन इकबाल और दीगर इलाकों में पानी की किल्लत हो गई। खबर शामिल करते हैं लाहौर से। हमारे नुमाइंदा मोहम्मद अकरम की रिपोर्ट के मुताबिक अल-फुरकान स्कूल बागड़ियां ग्रीन टाउन लाहौर में सालाना तकसीम इनामात की गई। एक ज़बरदस्त तकरीब का इनेकाद किया गया जिसमें सालाना इम्तहानात में शानदार पोजीशन हासिल करने वाले तलबा व तलबात में इनामात, शील्ड्स और सर्टिफिकेट तकसीम किए गए। तकरीब में मेहमान ग्रामी साजिद वली गुज्जर एडवोकेट और मुस्लिम लीग नून PP 170 के रहनुमा वहीद अदरीस गुज्जर ने शिरकत की। अल-फुरकान स्कूल के प्रोफेसर कारी उमर फारूक ने मेहमान ग्रामी को खुशामदीद कहते हुए कहा है कि अल-फुरकान स्कूल ने पिछले कई साल से बागड़ियां ग्रीन टाउन में गरीब लोगों को तालीम व तरबियत की बेहतरीन सहूलियात फराहम कर रहा है। उन्होंने कहा कि अल-फुरकान स्कूल तालीम के साथ साथ खेलों की सहूलियात भी फराहम कर रहा है ताकि तलबा में इखलाकियात, बर्दाश्त, डिसिप्लिन और हार जीत का जज्बा पैदा हो सके। कारी उमर फारूक ने स्कूल की सालाना रिपोर्ट पेश की। उन्होंने अपने उस्ताद दीगर मुलाजमीन की मेहनत की तारीफ करते हुए मेरे स्टाफ की लगन और मेहनत से आज इलाके में अल-फुरकान स्कूल एक नुमाया मुकाम हासिल कर चुका है। साजिद वली गुज्जर ने तकरीब से खिताब करते हुए कहा है कि आज तलबा की शानदार कारकर्दगी देखकर बहुत खुशी हुई है। उन्होंने कारी उमर फारूक और अदारे के स्टाफ को कामयाब प्रोग्राम मुनक्किद करने पर बहुत बहुत मुबारकबाद दी। खबर शामिल करते हैं खानेवाल से, जहां 48वां नक्शबंदिया इज्तिमा 8, 9, 10 मार्च को हो रहा है। ये इज्तिमा खान का माल के नक्शबंदिया खानेवाल में हो रहा है। सूफी मोहम्मद रमजान चीना ने मीडिया से बात करते हुए बताया कि इस इज्तिमा में हर साल मुल्क भर से हजारों सालकीन शिरकत करते हैं और इस मुबारक मौके पर मुल्क भर से उलमा मशाइख तशरीफ लाते हैं और अपने बयानात से मुरीदीन के दिलों को मुनव्वर करते हैं। इस बाबरकत इज्तिमा की इख्तितामी दुआ जुमे की नमाज के बाद पीर तरीकत पीर ख्वाजा मोहम्मद अब्दुल माजिद सिद्दीकी नक्शबंदी साहब फरमाएंगे। मुल्क भर से मरीदीन और सालकीन की शिरकत की दावत है। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त के लिए इतना ही। मजीद न्यूज़ और अपडेट के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।